अस्सलाम वालेकुम। अब हुकूमती कागज़ात घर बैठे बनेंगे। हुकूमत की दस्तक ऐप के ज़रिए आपके तमाम मसाइल का हल। वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ साहिबा का एक एप्लीकेशन का आगाज़ हुआ है, जिसके ज़रिए आपको घर बैठे कोई भी एप्लीकेशन इनमें से अगर बनवानी है, जिसमें आपको बर्थ सर्टिफिकेट, आपको कोई भी डोमिसाइल या आपको ड्राइविंग लाइसेंस के अलावा दीगर और भी बहुत सारे कागजात हैं जो दस्तक ऐप के ज़रिए आप मोबाइल से भी रजिस्ट्रेशन करने के बाद एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं, या अगर आपको ऑफिशियली वेबसाइट के ज़रिए अप्लाई करना है, या आप सिर्फ एक SMS करने के बाद ये तमाम सर्विसेज घर बैठे लेना चाहते हैं, तो उसकी तफसीलात की डिटेल जानने से पहले अगर आप फर्स्ट टाइम आए हैं वर्ड से ऑनलाइन यूट्यूब चैनल पे, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब दस्तक ऐप के ज़रिए आप कौन कौन से कागजात घर बैठ के बनवा सकते हैं, और आपको आप कहीं पर भी डिस्टर्ब होने की ज़रूरत नहीं, जाने की ज़रूरत नहीं। हुकूमत का नुमाइंदा आपके घर आके ये तमाम कागजात बनाएगा, तो उसकी तफसीलात की डिटेल्स और घर बैठे ये तमाम कागजात जिसके लिए आपको बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता था, अब उनके तमाम मसाइल के आपके हल हो गए हैं। वेबसाइट से जॉब सिटी ओपन करने से आपको ये डिटेल्स मिलेंगी। आपको हुकूमत की इस तरह की मज़ीद और भी स्कीम की इंफॉर्मेशंस की तफसीलात की डिटेल्स मिल सकती हैं। आप हमें व्हाट्सएप पे ज्वाइन कर लें, और इस वेबसाइट पे आपको इंटरनेशनल लेवल्स पे जो भी कंट्री के वीज़ा जॉब्स की तफसीलात की डिटेल्स भी आती हैं, अप्लाई के मेथड के साथ बताई जाती हैं, चाहे वो घर बैठ के पैसे कमाने की विदाउट इन्वेस्टमेंट हो, गवर्नमेंट की किसी भी अदारे की जॉब्स की इंफॉर्मेशन हो, या आपको गवर्नमेंट स्कीम की अपडेट हो, चाहे जैसे चाइना ने 2 लाख पाकिस्तानियों को IT की हुनर स्किल्स देने का जो एक मुआहदा किया है, उसमें आप शामिल होना चाहते हैं। CM मरीम नवाज की दस्तक ऐप के ज़रिए घर बैठ के कोई भी कागज़ बनवाना चाहते हैं, या अगर आपको कोई भी ऐसा कोर्स करना चाहते हैं जिसके ज़रिए आपको हुकूमत की स्कीम्स की जो भी अपडेट हो, इस वेबसाइट के ज़रिए आपको डिटेल्स वाइज इंफॉर्मेशंस मिलेंगी। यहाँ पे आपको बता दें कि अगर आप CM रोशन घराना प्रोग्राम से पैनल के ज़रिए घर बैठे ही आपको इसमें रजिस्ट्रेशन करनी है, जो कि पंजाब के 50,000 अफराद शामिल हैं, उनमें अपना नाम इंदराज करवाने के लिए लिंक ओपन करें। लेकिन टॉपिक की तरफ चलते हैं। CM लॉन्च मरीम की दस्तक ऐप, जिसका लिंक किसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन से ओपन करने के बाद आप इस पेज पे आके डिटेल एंड इन्फॉर्मेशन जान सकेंगे। आपको इस एप्लीकेशन के ज़रिए कौन कौन से कागज़ बनवाने घर बैठ के सर्विसेज हुकूमत का नुमाइंदा देगा, उसकी डिटेल जानने के लिए आप जब इस पेज पे आ जाएंगे, बर्थ सर्टिफिकेट, डेथ सर्टिफिकेट, डिवोर्स सर्टिफिकेट, मैरिज सर्टिफिकेट, डोमिसाइल सर्टिफिकेट के साथ दीगर और भी कागजात हैं, जो प्रॉपर्टी टोकन टैक्स, मोटर की बाइक की जो रजिस्ट्रेशन, ई स्टैंपिंग वाले ये तमाम कागजात जिनके लिए आपको दूसरे अदारों में जाना पड़ता था। आपके पास अगर जॉब करते थे, बिज़नेस करते थे, टाइम का इशू होता था, आपके पास जिस टाइम टाइम फ्री होता था तब आप उस टाइम वो दफ्तर ऑफ हो जाते हैं, आप नहीं थे जा पाते। लेकिन ये हुकूमत ने इन तमाम मसाइल का हल कर दिया है। इस एप्लीकेशन को आप अपने मोबाइल में भी इंस्टॉल कर सकते हैं, ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं, या एक SMS करने के बाद हुकूमत का नुमाइंदा आपके घर आके आपको ये सर्विसेज भी देगा। अब आपको कैसे पता चलेगा कि हुकूमत का नुमाइंदा मेरे घर कैसे आएगा, आप उनसे रब्ता कैसे करेंगे, आपको इस चीज़ का कैसे पता चलेगा कि आया ये जो बंदा मेरे घर आ रहा है, कोई बहना अगर इसके लिए अप्लाई करती हैं तो वाकई ही वो हुकूमत का नुमाइंदे से ही बात करेंगी। उसकी तफसीलात की डिटेल जानने से पहले बता दें कि इस मरीम दस्तक ऐप में आपको 70,000 से ज़्यादा बल्कि 1 लाख जॉब्स का भी ऐलान हुआ है पंजाब हुकूमत की तरफ से, जिसके लिए आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। और साथ में अगर आप ये एप्लीकेशन अपने मोबाइल से डाउनलोड करने के बाद इंस्टॉल कर लेते हैं, और इस एप्लीकेशन के ज़रिए अगर आप हुकूमत की इन तमाम सर्विसेज में से जिस ज़रूरत के कागज़ को घर बैठ के बनवाना चाहते हैं, उसके लिए एप्लीकेशन या आप इनकी ऑफिशियली वेबसाइट के ज़रिए ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकते हैं। मैं जैसे एप्लीकेशंस पे क्लिक कर लेता हूं, चाहे आप प्ले स्टोर से या आई स्टोर से इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेंगे। मरीम की दस्तक ऐप के ज़रिए आपको 10K से ज़्यादा डाउनलोड ये एप्लीकेशन हो चुकी है। प्ले स्टोर पे, आई स्टोर से आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लें। दस्तक ऐप की ये आप लोगो देख लें, सिर्फ ऐसी लोगों की आप ये ऐप होगी जिसमें आपको पहले रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है, और रजिस्ट्रेशन के बाद आपने इस फॉर्म को कैसे फ़िलअप करना है उसकी डिटेल्स आपको मिलेंगी। ये फॉर्म आपको फ़िलअप करने के बाद अपने डॉक्यूमेंट्स जो भी बनवाने हैं, नुमाइंदा आपके घर में आके कैसे बनाएगा, इसकी तफसीलात की डिटेल्स के लिए आप यहाँ पे आके पहले देख लें, आपको डिटेल मिलेगी। चाहे आपने जॉब के लिए भी अप्लाई करना है, इसी प्लेटफॉर्म के ज़रिए आप अप्लाई कर सकेंगे। और अगर आप चाहते हैं मैं एप्लीकेशन के अलावा वैसे ऑनलाइन अप्लाई करूँ, अप्लाई नो का बटन पर क्लिक करेंगे तो आपके पास इनकी ऑफिशियली वेबसाइट आ जाती है। हेल्पलाइन नंबर 1202 पे कॉल करके भी आप ये सर्विसेज ले सकते हैं। नुमाइंदा आपको मुकम्मल गाइड करेगा, एक्सप्लेन करेगा, और इसमें से जो भी कागज़ बनवाने हैं
آپ وہ سروسز لے سکتے ہیں۔ دیگر اس ویب سائٹ پہ آنے کے بعد آپ کو اس کی آفیشیلی ایک ویڈیو کی ڈیٹیلز بھی مل جائیں گی۔ اگر آپ کو اس کے لیے جاب کے لیے اپلائی کرنا ہے، کیسے آپ نے اپلائی کرنا ہے، یا اگر آپ اس کے لیے اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کرنا چاہتے ہیں یا اپائنٹمنٹ لینا چاہتے ہیں کہ آپ کو نمائندہ گھر آ کے یہ سروسز دے، بک نو پہ آپ کلک کریں گے۔ اگر آپ اس ویب سائٹ کو اردو میں کنورٹ کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی سروسز دی گئی ہے، اس لیے کہ آپ کو اس ویب سائٹ کو پڑھنے میں کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ ہو۔ دستک میں خوش آمدید، عوام کی دہلیز پر عوامی سہولیت کی دستیابی کا واحد منصوبہ جس کے ذریعے آپ گھر بیٹھ کے یہ کوئی بھی کاغذ بنوا سکتے ہیں۔ میں نے یہاں پہ ابھی بک کرنے پہ جب کلک کرتا ہوں، میرے پاس یہ اپلیکیشن فارم آ جاتا ہے جس میں سٹیزن ڈیٹیل اپنی دینی پڑے گی، جس میں اپنا آئی ڈی کارڈ نمبر، اپنا فل نیم، آپ کا جو فون نمبر ہے، یاد رکھیں فون نمبر آپ کا اپنا رجسٹر ہونا چاہیے، ای میل ویلڈ ہونی چاہیے، ڈسٹرکٹ کے ساتھ تحصیل، اور اپنا ای میل لکھنے کے بعد آپ کے پاس جو کوڈ ہوگا آپ نے آ کے اس کو یہاں پہ چیک پہ کلک کر دینا ہے۔ بک ہو جائے گی اپلیکیشن، نمائندہ آپ سے خود رابطہ کرے گا، نمائندہ اس چیز کی تصدیق کروائے گا۔ اپلیکیشن کر لیں گے تو زیادہ بینیفٹ یہ ہے کہ آپ کو ٹریک ہوتی رہے گی کہ کون سا نمائندہ آپ کی اس ٹائم کس لوکیشنز پہ ہے اور کب تک آپ کے گھر میں آ کے آپ کو جو کاغذ بنوانے ہیں اس کی آپ کو ساری وہ سروسز دے گا۔ آپ کو اس میں سے جو بھی اپلیکیشن بنوانا ہے، نمائندہ آپ کو پہلے ایکسپلین کر دے گا کہ اگر آپ یہ کاغذ بنوانا چاہتے ہیں اس کے کتنا خرچہ آئے گا، اس کاغذ بنوانے کے لیے آپ کو کون کون سے کاغذ دینے ہوں گے۔ نمائندہ آپ کے گھر آ کے سارے کاغذات لے لے گا اور آپ کے ساری جو موجودہ جو آپ نے کاغذ بنانا ہوگا مکمل کمپلیٹ کرنے کے بعد آپ کے گھر پہ آ کے ایک دستک دے گا اور آ کے یہ آپ کو سروسز جو آپ کو حکومت کی طرف سے اپلیکیشن کی طرف سے ہے اس سے فائدہ پہنچے گا۔ لیکن یاد رکھیں اس میں سے آپ نے جس کاغذ کے لیے آپ نے حکومتی سروسز لینی ہے یہ نو ڈاؤٹ یہ پیڈ ہوں گی، اور اس میں آپ کو جو چارجز ہوں گے وہ تو نمائندہ ہی آپ کو بتائے گا، اور آپ کو اس کے چارجز اور اس کے لیے نمائندے سے رابطہ کرنے کے 3 طریقے کار ہیں: پلے اسٹور سے اپلیکیشن انسٹال کرنے کے بعد، آن لائن اپلائی کرنے کے بعد، یا ہیلپ لائن نمبر پہ کال کرنے کے بعد 1202 پہ کال کر کے بھی آپ یہ سروسز لے سکتے ہیں۔ اس اپلیکیشنز کا اب تک جو کہ آغاز ہوا ہے صرف ابھی پنجاب کے لاہور سٹی میں ہے، اور اگر یہ اپلیکیشن اور یہ پورٹل اگر کامیاب ہوتا ہے تو پنجاب کے تمام اضلاع میں اس کا باقاعدہ طور پہ آغاز ہو جائے گا، اور یقیناً ہوگا۔ ریزن یہ گھر بیٹھے اگر آپ کو یہ کاغذات جو آپ دفتروں میں جا کے کافی لمبی لائنوں میں یہ اپنا ٹائم دینا پڑتا تھا، وہ گھر بیٹھے ہی آپ کے تمام کام ہو جائیں گے، تو آپ کو یہ کافی آسانی ہوگی۔ اس طرح کی آپ کو مزید اور بھی سکیمز کی اپڈیٹ اگر روزانہ کی بنیاد پہ چاہیے ہو تو ویب سائٹ سے جاب سٹی اوپن کرنے کے بعد گورنمنٹ کی تمام سکیمز کی انفارمیشنز کی تفصیلات کی ڈیٹیلز آپ جان سکتے ہیں، اور اس طرح کی مزید اپڈیٹ آپ کو ہمارے واٹس ایپ گروپ جوائن ہونے سے ملتی رہیں تو ہمیں جوائن کریں واٹس ایپ پہ، اور اگر آپ فرسٹ ٹائم آئے ہیں ہمارے یوٹیوب چینل ورڈ سے آن لائن پہ تو چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن آن رکھیں تاکہ آپ کو دیگر گورنمنٹ کی کسی بھی سکیمز، گورنمنٹ جابز، انٹرنیشنل لیولز پہ جابز اور دیگر اس طرح کی کوئی بھی اپڈیٹ ہو روزانہ کی بنیاد پہ اس چینل کو سبسکرائب، نوٹیفیکیشن آن کرنے سے سب سے پہلے اپڈیٹ ملتی رہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو لائک کے ساتھ شیئر کریں، چینل پہ نئے ہیں چینل کو سبسکرائب اور بیل آئیکن آن رکھیں۔ اللہ حافظ۔